अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारा टॉपिक जो है वो वोकैबुलरी के हवाले से है कि हम अल्फाज माने जो हैं वो कैसे सीख सकते हैं इंग्लिश के। मोस्टली लोगों को रीडिंग में डिफिकल्टी होती है, टेक्स्ट को समझने में, और जब कोई बोल रहा होता है उसको नहीं अंडरस्टैंड कर पाते। तो वोकैबुलरी को इम्प्रूव करने के हवाले से जो कुछ पॉइंट्स हैं, 2-3 पॉइंट्स। पहला पॉइंट ये है कि आपने रीडिंग बहुत ज्यादा करनी है। रीडिंग का आपने स्टेमिना डेवलप करना है। डेली बेसिस के ऊपर जितनी आप रीडिंग कर सकते हैं, मुख्तलिफ किताबों की, मैगजीन की और न्यूज़पेपर की, तो रीडिंग से ही ऑटोमेटिकली बंदे की वोकैबुलरी जो है वक्त के साथ साथ इम्प्रूव हो जाती हैं। वहां पर मुख्तलिफ किस्म के वर्ड्स आपके सामने आते हैं, फ्रेजेस आपके सामने आते हैं, तो आप कॉन्टेक्स्ट में वो वोकैबुलरी आप सीख रहे होते हैं। जब आप रीडिंग करते हैं बगैर सर्चिंग के भी आप ऑटोमेटिकली उसकी मीनिंग जो है वो सही तरीके से गेस कर सकते हैं, और इस तरीके से आपकी इंग्लिश काफी इंप्रूव हो सकती है। पहला स्टेप रीडिंग का है, वो डेली बेसिस के ऊपर जितना भी आप टाइम दे सकते हैं, 3 घंटे 4 घंटे, तो वो आपने करनी है, ठीक है। जिस तरह फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि रीडिंग मेकथ अ फुल मैन। एक और स्टीफन क्रिश्चियन है, ये लिंग्विस्ट है, वो कहते हैं रीडिंग इज द मेजर सोर्स ऑफ और वोकैबुलरी एंड नॉलेज। इसके अलावा अगर मैं और रेफरेंस दे दूं रीडिंग के हवाले से, शशि थरूर इंडिया के पॉलिटिशियन है, डिप्लोमेट है और राइटर हैं, उनकी इंग्लिश काफी अच्छी है। उनसे भी एक इंटरव्यू में जब क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी वोकैबुलरी इतनी कैसे इंप्रूव हुई है, आप कैसे इतने अच्छे अच्छे वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी यही जवाब देते हैं कि मैं सिर्फ रीडिंग करता हूं, हालांकि मैं मीनिंग भी डिक्शनरी के अंदर नहीं देखता, तो सिर्फ रीडिंग की वजह से मेरी इंग्लिश काफी इंप्रूव हो चुकी है। लेकिन सिर्फ रीडिंग जो है, अगर आपने एग्जामों में, मुख्तलिफ एग्जामों में अपीयर होना है, CSS या PMS के एग्जाम में अगर आपने ये एग्जाम देने हैं या बाकी एग्जाम में अपीयर होना है, तो सिर्फ और सिर्फ रीडिंग से काम नहीं होगा। आपने एक अलग रजिस्टर या अलग डायरी या कहीं पर भी आप नोट कर सकते हैं, और बंदे का अपना एक तरीका है, तो उसमें आप कहीं पर भी वर्ड्स आप नोट कर सकते हैं। जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स आपके सामने आ जाए, उसके मीनिंग आप डिक्शनरी में सर्च करके उसको आप लिख सकते हैं। और रीडिंग के दौरान मोस्टली डेली डेली बेसिस के ऊपर 5 और 6 वर्ड्स आप नोट कर सकते हैं। लेकिन वोकैबुलरी वर्ड्स, फॉर एग्जांपल बुक आप पढ़ रहे हैं और आपके सामने कोई डिफिकल्ट वर्ड आ गया है, वो आप रजिस्टर के ऊपर आपने नोट कर लिया और इसकी मीनिंग आपने लिख ली डिक्शनरी के अंदर देकर। रजिस्टर पर लिखने का एक तरीका है, उसको आप जरूर समझें। जनरली अगर हम देखें ना, 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच हमारे पास हैं, उनमें 4 पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हैं, जिसमें नाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, इनको हम कहते हैं ओपन क्लास। ओपन क्लास कहते हैं। और क्लोज्ड क्लास, जिस तरह प्रोनाउन है, प्रेपोजिशन, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन जो है, ये चार पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हैं, ये क्लोज्ड क्लास है, इनमें मजीद एडिशन नहीं होती। ये जो ओपन क्लास है, जिसमें नाउन, जब भी एक नया वर्ड इंग्लिश में दाखिल होता है, एक रिसर्च के मुताबिक इंग्लिश में हर साल 10,000 वर्ड्स ऐड होते हैं हर साल। तो ये जितने भी नए वर्ड्स आते हैं, या तो वो नाउन होंगे या प्रोनाउन हो, ये या तो नाउन होंगे या एडजेक्टिव होंगे या वर्ब और एडवर्ब होंगे, इन 4 पार्ट्स ऑफ स्पीच में से। तो जब भी आपने एक वर्ड आपने डिक्शनरी में सर्च करना है, उसकी आपने क्या करनी है, उसकी आपने मीनिंग लिखनी है, उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच भी मेंशन करना है, और सिनोनिम, एंटोनिम भी आपने मेंशन करना है, और उसको आपने सेंटेंस में भी इस्तेमाल करना है। अगर आप पार्ट्स ऑफ स्पीच मेंशन नहीं करेंगे, सिर्फ उसकी मीनिंग लिखेंगे, तो वो आपका वेस्टेज ऑफ टाइम होगा, वो आपको बेनिफिट फिर उसका इतना नहीं होगा, क्योंकि वो आपकी एक्टिव वोकैबुलरी नहीं आएगी, वो आपकी रीडिंग का हिस्सा, राइटिंग का हिस्सा वो नहीं बनेगी, वो वाली वोकैबुलरी। तो इस तरह से फॉर एग्जांपल एक वर्ड है टेंटामाउंट। टेंटामाउंट वो इक्वालिटी के सेंस में आता है कि इक्वल इंटेंसिटी के हवाले से, इंपॉर्टेंस, सिग्निफिकेंस के हवाले से, इसकी मीनिंग, और इसकी जिस तरह ये एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच के हवाले से, और उसको सेंटेंस में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से इसको आप कर सकते हैं। लेकिन जब आप ये रजिस्टर वाला काम भी कर लेते हैं, उसके बावजूद भी जब हम CSS या PMS के एग्जाम में अपीयर होते हैं या मुख्तलिफ एग्जामों में, वहां पर इससे कुछ ज्यादा डिफिकल्ट वर्ड आ जाते हैं। इतने डिफिकल्ट वर्ड आ जाते हैं कि हमारे रीडिंग में भी वो नहीं होते, हमारी जो हमने वोकैबुलरी के लिए एक रजिस्टर बनाया होता है उनमें से भी वो नहीं होते। तो उसके लिए आपने GRE की लिस्ट जो है वो जरूर पढ़नी है। GRE की एक लिस्ट है, उसमें वो
50 एक्सरसाइजेज ہیں، وہ میں کمنٹ سیکشن میں دے دوں گا، یا آپ اس نمبر پہ اگر مجھے میسج کر دے تو میں آپ کو سینڈ کر دوں گا. اس میں 50 ایکسرسائزز ہیں، اور ہر ایکسرسائز میں وہ نیچے 4 آپشن دے دیتا ہے. تو وہ اراؤنڈ یہ 750 ورڈز ہیں، ہائی فریکوینسی ورڈز ان کو کہتے ہیں، اور یہ اراؤنڈ بہت زیادہ بنتے ہیں اگر آپ ان کے آپشن بھی کاؤنٹ کریں، 4 آپشن. تو وہ ایکسرسائز آپ نے ضرور کرنی ہے. میں نے خود ان ایکسرسائز کو پڑھا تھا، اور رجسٹر والا کام بھی میں نے کیا تھا، ریڈنگ بھی میں نے کی تھی. سی ایس ایس 2024 کے اندر جو پریسز اینڈ کمپوزیشن کا پیپر تھا، اس میں جو 20 ووکیبلری کے ورڈز آتے ہیں، ان میں 13-14 ورڈز میرے کنفرم ٹھیک تھے. وہ یہی جی آر ای کے لسٹ سے ہی انہوں نے دیے تھے، یہاں سے ہی وہ آئے ہوئے تھے. تو وہ آپ جی آر ای کی لسٹ جو ہے نا، وہ آپ کی رائٹنگ کا حصہ نہیں بنے گی، لیکن آپ ان کو ریویژن کے تھرو صرف یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایگزام میں آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ اس ورڈ کے یہی میننگ، گیسنگ کے مطابق آپ کو وہاں پر صحیح ٹک کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے وہ مارکس آپ کو مل جائیں گے. تو یہ ایک طریقہ ہے. باقی اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ڈکشنریز کی، ڈکشنریز آپ نے کون سی یوز کرنی ہے؟ سٹارٹ میں آپ ووکیبلری کے انگلش ٹو اردو میننگ آپ لکھ سکتے ہیں. ووکیبلری انگلش کا ورڈ ہے، اس کو آپ نے اردو میننگ لکھ لی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آپ نے پھر اس کے آپ نے کیا کرنا ہے، انگلش ٹو انگلش آپ نے لکھنی ہے بعد میں. تو اس حوالے سے انگلش ٹو انگلش ڈکشنریز جو ہے، ایک تو مریم ویبسٹر کی ڈکشنری ہے، وہ آپ کو پلے اسٹور سے مل جائے گی، وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، وہ ایک بہترین ڈکشنری ہے. اس کے علاوہ آکسفورڈ ایڈوانس لرنر ڈکشنری ہے، اس کو بھی آپ دیکھ لیں، اور یہ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ بالکل فری ہے. اگر وہاں پر آپ کو فری میں نہیں ملتی تو وہ میں آپ کو سینڈ کر دوں گا، اس کا فری ورژن میرے پاس ہے، وہ اب بھی آپ کو مل جائے گا. وہ ان 2 ڈکشنریز کا آپ استعمال کریں ووکیبلری کو سرچ کرنے کے لیے، یہ ایک بہترین آپشن ہے. سو اگین ہم سمرائز کرتے ہیں کہ ووکیبلری کو ہم کیسے امپروو کر سکتے ہیں. پہلا پوائنٹ میں نے بتایا ہے کہ ریڈنگ، اس کو آپ کسی بھی صورت میں اگنور نہیں کر سکتے. ریڈنگ آپ کو اس حوالے سے سٹیمنا بڑھانا پڑے گا، اور بہت زیادہ ریڈنگ کرنی پڑے گی، مختلف کتابوں کی، ناول، ڈراماز کی. آٹومیٹکلی آپ کی ووکیبلری کافی امپروو ہو جائے گی، اور آپ بہت کچھ اسے سیکھ جائیں گے. پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ صرف ریڈنگ بھی کافی نہیں ہے، آپ نے ایک الگ رجسٹر بھی مینٹین رکھنا ہے. اس میں اپنے ووکیبلری کے ورڈز نوٹ کرنے ہیں، ان کی ایک ورڈ کا اپنے پارٹس آف سپیچ، سینونیم، اینٹونیم اور سینٹینس میں بھی استعمال کرنا ہے. ٹائم کی کمی کی صورت میں سینونیم، اینٹونیم کو ہم سکپ کر سکتے ہیں، لیکن ورڈ کے پارٹس آف سپیچ، اس کے میننگ اور سینٹینس، اس کو آپ مس نہیں کر سکتے. وہ چیزیں امپورٹنٹ ہے. اور آج کل ایگزاموں کے اندر زیادہ ڈیفیکلٹ ورڈز آتے ہیں، تو صرف ریڈنگ اور رجسٹر میں ورڈز لکھنے سے بھی کام نہیں ہوتا. تو آپ کو جی آر ای کی جو لسٹ ہے اس کی طرف بھی جانا پڑتا ہے. تو وہ میں نے بتا دیے کہ 50 ایکسرسائزز والی جو جی آر ای کی ایکسرسائزز ہیں، ان کو بیرن کی یہ بک ہے، وہاں سے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں بھی دیے ہوئے ہیں، اور ویسے بھی اس کو پی ڈی ایف میں مل جاتے ہیں. تو اس طرح سے ان چیزوں کو آپ پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کی ووکیبلری جو ہے وہ کافی امپروو ہو جائے گی. تو یہ ایک ہارڈ ورک، ڈیڈیکیشن کا ٹائم ہے. ڈیڈیکیشن کے تھرو ہی آپ اس کو ٹیکل کر سکتے ہیں، کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈیلی بیسس کے اوپر 1 گھنٹہ دے رہے ہیں یا 2 گھنٹے دے رہے ہیں. تو ریڈنگ کے تھرو وہ ایک کمپلیٹ مکمل توجہ آپ کے اگر اس طرف ہے، دن رات آپ پڑھ رہے ہیں اور وہ لکھ رہے ہیں اور نوٹ کر رہے ہیں، اور جی آر ای کی لسٹ کو بار بار ریوائز کر رہے ہیں، تو اس طرح سے انشاءاللہ آپ کی ووکیبلری امپروو ہو جائے گی. اوکے، تھینک یو.